अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से। आज सबक नंबर 5 व सबक नंबर 6 का हमारा दूसरा हिस्सा है। अस्माए ज़ुरूफ 6 लोकेटिव नाउन्स हम पढ़ रहे हैं, जिनमें से 4 लफ्ज हम ज़मायर के साथ पढ़ चुके हैं। कबलो, बादो, आइंदा, हौला। कबलो का माना पहले, बादो का माना बाद में, आइंदा माना पास, हौला माना आसपास, इर्द गिर्द, और मा माना साथ, बैन माना दरमियान। तो पहले अल्फाज को हम इनकी गिरदान भी पढ़ चुके हैं, इनकी आयात में इनका तर्जुमा भी देख चुके हैं। आज दो लफ्ज मा बैना और उसके साथ साथ फिर हम 6 यूजफुल वर्ड जो सबसे ज्यादा आते हैं और उसके साथ सम कुछ उनके सनम वर्ड्स हैं, मुतरादिफ है, आज वो पढ़ेंगे। लेकिन सबसे पहले मा और बैना, साथ और दरमियान में उनकी गिरदान के साथ। और मेरे ख्याल में अब ये बहुत आसान है। यहाँ हमारे पास मा की गिरदान लिखी हुई है। माहू, माहुमा, माहुम, माका, माकुमा, माकुम, माई, माना, माहा, माहुमा, माहुन्ना, माकी, माकुमा, माकुन्ना, माई, माना। मैं तर्जुमा करूंगा, आप इशारा करते हुए सब अरबी अल्फाज पढ़िएगा और उम्मीद है कि आप सब पढ़ सकते हैं जी। उस एक के साथ, माअहु, उन दो के साथ, माअहुमा, उन सब के साथ। माअहुम, आप एक मर्द के साथ, माअका, आप दो के साथ, माअकुमा, आप सबके साथ, माअकुम, मेरे साथ, माई, हमारे साथ, माअना, उस एक औरत के साथ, माअहा, उन दो औरतों के साथ, माअहुमा, उन सब के साथ। माअहुन्ना, आप एक औरत के साथ, माअकी, उन दो के साथ, माअकुमा, उन सब के साथ, माअकुन्ना, मेरे साथ, माई, हमारे साथ। माअना। जी, तो ये हमारा पांचवा लफ्ज था। माहू, माहुमा, माहुम, माका, माकुमा, माकुम, माई, माना, माहा, माहुमा, माहुन्ना, माकी, माकुमा, माकुन्ना, माई, माना, माना। उस एक के साथ, उन दो के साथ, उन सब के साथ, आपके साथ, मेरे साथ जी। अगला लफ्ज है बैनहू। बैन का माना क्या है? दरमियान। दरमियान। अच्छा जी। अब गिरदान पढ़ेंगे, तर्जुमा मैं करूंगा, अरबी अल्फाज आपने पढ़ेंगे। बैन ओ, तर्जुमा आप कीजिएगा। बैनहू, उन उस एक मर्द के दरमियान, बैनहुमा, उन दो मर्दों के दरमियान, बैनहुम, उन सब मर्दों के पास, बैनका, दरमियान। आप एक मर्द के दरमियान, बैनकुमा, आप दो मर्दों के दरमियान, बैनकुम, आप सब मर्दों के दरमियान, बैनी, मेरे दरमियान, बैनना, हमारे दरमियान, बैनहा, उस एक औरत के दरमियान, बैनहुमा, उन दो औरतों के दरमियान, बैनहुन्न, उन सब औरतों के दरमियान, बैनकी, आप एक औरत के दरमियान, बैनकुमा, आप दो औरतों के दरमियान, बैनकुन्न, आप सब औरतों के दरमियान, बैनी, मेरे दरमियान, बैनना। हमारे दरमियान। जी, तो दो लफ्ज हमने पढ़ लिए। एक मा का माना साथ, बैना, बैना माना दरमियान, बैनहू, बैनहुमा, बैनहुम, बैनका, बैनकुमा, बैनकुम, बैनी, बैनना, बैनहा, बैनहुमा, बैनहुन्ना, बैनकी, बैनकुमा, बैनकुन्ना, बैनी, बैनना। जी, अब इसके बाद इन अल्फाज का तर्जुमा कुरान मजीद की आयत में देखेंगे, फिर हम नए लफ्ज पढ़ेंगे। कबलो और बादो हम पढ़ चुके हैं। कबलो का माना पहले, बादो का माना बाद में, मा का माना साथ, बैना का माना दरमियान, और आइंदा का माना पास, हौला का माना आसपास। कबलों के साथ भी आयतें हमने देख ली, बादों के साथ भी, हौला के साथ में ये आयत बाकी थी, एक मरतबा देख लीजिएगा। हौला माना आसपास, इर्द गिर्द। मा काना,
مناسب نہیں لأہل المدینہ شہر والوں کے لیے ومن اور ان کے لیے حولہم جو ان کے ارد گرد ہیں ہم پڑھ چکے ہیں حولہم وَلَقَدْ اور یقیناً اہلکنا ہم نے ہلاک کر ڈالا ما ان کو حولکم پڑھ چکے ہیں من القرى بستیوں میں سے جو تمہارے ارد گرد بستیوں میں سے الی المسجد الاقصی مسجد اقصی کی طرف الذی وہ بارکنا ہم نے برکت دی حولہ اس کے ارد گرد آس پاس آئندہ گزر چکا ہے پڑھ چکے ہیں اب اس کے بعد اگلی آیت ہے معا قالو انہوں نے کہا ان بے شک ہم معاکم کیا معنی ہوگا تمہارے ساتھ جی لا تخافا اے میرے پیغمبر اور آپ کے ساتھی تم دونوں مت ڈرو انی بے شک میں معاکما کس کے ساتھ ہوں تمہارے ساتھ کتنے کے ساتھ ایک دو یا سب دو آپ دو کے ساتھ معاکما آپ دو کے ساتھ جی وہ انا کا پڑھ چکے ہیں کیا معنی ہوگا اور میں معاکم تمہارے ساتھ جی تمہارے ساتھ ہوں کس لیے من الشاہدین گواہی دینے والوں میں سے یا گواہی دینے کے لیے بین آ گیا بین مانا درمیان فاللہ اللہ یحکم فیصلہ کریں گے بینہم کیا معنی ہوگا ان کے درمیان جی ان کے درمیان یوم القیامت کس دن قیامت کے دن هذا فراق بینی و بینکا یہ جدائی کا وقت ہے بینی کیا معنی ہوگا میرے و اور آپ کے بینکا درمیان اور آپ کے درمیان بہت اچھا فَأَصْلِحُوا پس صلح کرا دو بینہما ان دونوں کے درمیان ان دونوں کے درمیان اور ہمیں جب موقع مل جائے تو ہم کیا کرتے ہیں یہ خاوند بیوی کے بارے میں ہے کہ جب شادی شدہ ایک جوڑے کے درمیان میں اختلاف ہو جائے اور ہو جاتا ہے اکثر کبھی کبھی ابتدا مزاج نہیں بن پاتے تو تھوڑا بہت نوک جھونک اور تلخ کلامی لگی رہتی ہے اس وجہ سے اگر کوئی ان کے درمیان میں تلخ کلامی زیادہ بڑھ جائے اور وہ دونوں ایک دوسرے سے علادہ ہو جائے ناراض ہو کر چلے جائیں بیوی اپنے میکے میں چلی جائے اور خاوند ادھر کہے چل بھائی میں بھی بادشاہ ہوں تو پھر کیا کرنا چاہیے فاصلحوا بینہما ان دونوں کے درمیان میں صلح کر کے ان کو ملا لینا چاہیے نہ یہ کہ لڑکے والے لڑکوں کہتے ہیں آپ ٹھیک ہے وہ غلط ہے ادھر لڑکی والے لڑکیوں کہتے ہیں ہاں آپ تو بالکل ٹھیک ہے بالکل ایسے تو دونوں جب دودھ کے دھلے ہیں تو غلطی کس کی بھائی اس کو کہو تمہاری غلطی ہے تم جاؤ اپنی بیوی کو منا کے لاؤ اس کو کوئی کہ آپ کی غلطی ہے آپ اپنے گھر والے کے ساتھ بنا کر رہے ہیں تو دونوں کی اصلاح کر کے ان کو ملا دینا چاہیے نہ کہ موقع ملتے ہی آگ لگانی چاہیے کہ تم تو ٹھیک وہ غلط وہ کہیں گے نہیں تم ٹھیک وہ غلط تو پھر ٹھیک کون ہوا دونوں غلط اور یہ تیسرا آدمی سب سے بڑا غلط جی اب اس کے بعد ہم مزید 6 الفاظ پڑھیں گے 6 یوزفل ورڈ 6 مزید الفاظ اور ان کی چند مترادفات آج کے سبق پڑھیں گے سم یوزفل سینونیم ورڈز چند مترادفات ہیں وہ کون کون سے ہیں یہاں ان کی ایک فہرست دی گئی ہے پہلا لفظ ہے دونا لادا دونا کا معنی ہے بغیر اور اسی کا ہم معنی لفظ آتا ہے غیرو دونا اور غیرو ایک ہی معنی ہے دونوں کا سوا بغیر علاوہ غیر تو اردو میں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے تمہارے غیر کا ہے تمہارے بغیر کے لیے غیر کا لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے تو دون اور لادا
دونوں کا معنی ہے سوائے، غیر، علاوہ. دوسرا لفظ ہے لدا. لدا کا معنی ہے پاس. اور ایک لفظ بالکل اس کے معنی لدن. تو گویا کہ 3 لفظ ہو گئے جن کا معنی آتا ہے پاس. آئندہ پچھلے سبق میں پڑھ چکے ہیں، اس کا معنی بھی پاس، لدا کا معنی بھی پاس، لدن کا معنی بھی پاس. دونا، غیرہ، غیرو، دونوں کا معنی ہے بغیر، سوائے، علاوہ. دوسرا لفظ ہے لدا، اس کے ہم معنی لفظ ہے لدن. اور ایک لفظ پڑھ چکے ہیں آئندہ، تینوں کا معنی ہے پاس. تیسرا لفظ ہے کلن. کل، کل جہاں. اردو میں یہ استعمال ہوتا ہے سارا، ساری دنیا. کل جہاں، ساری دنیا. تو کل کا لفظ اردو میں استعمال ہوتا ہے. اس کے 2 سینونیم ورڈز ہیں، مترادف لفظ ہیں. ایک ہے جمیعن، ایک ہے اجماع. جمعیت اور اس طرح کے لفظ اکثر استعمال بھی ہوتے ہیں اردو میں بھی. جمیعن معنی پورے کا پورا، تمام کے تمام، سب کے سب لوگ. اور اجماع کا معنی آتا ہے اکٹھے، سب لوگ اکٹھے ایک ہی وقت میں. تو گویا کلن، جمیعن، اجماع ایک ہی معنی ہے. اگلا چوتھا لفظ ہے بعضن. اردو میں استعمال ہوتا ہے بعض لوگوں نے یہ کیا، بعض لوگوں نے یہ کیا، بعض یہاں رہ گئے، بعض چلے گئے. تو اردو میں یہ استعمال ہوتا ہے. گویا کہ کوئی یہ دونوں لفظ نہیں ہے آپ کے لیے. قلیل، کثیر، یہ بھی دونوں اردو میں استعمال ہوتے ہیں. قلیل کا معنی کم، کثیر کا معنی زیادہ. قلیل کا معنی کم، کثیر کا معنی زیادہ. اور انہی دونوں کے ہم معنی لفظ ہیں. قلیل کے لیے اقل اور کثیر کے لیے اکثر. اور یہ اکثر بھی بہت زیادہ. اکثر لوگوں نے ایسے کہا، اکثر لوگوں نے ایسے کیا، اکثر ایسے کرتے ہیں. یہ لفظ اکثر استعمال ہوتا ہے. اکثر لفظ اکثر استعمال ہوتا ہے. رہ گیا اقل. اچھا، یہ دونوں کمپیریٹیو ہے، کیونکہ اکثر یہ کمپیریزن کے لیے آتے ہیں، کسی تقابل کے لیے، اس نے اس سے زیادہ کیا، یہ اس سے زیادہ ہے. تو اقل اور اکثر دونوں کمپیریٹیو ڈگری کے طور پر استعمال ہوتے ہیں. تو گویا کہ 6 لفظ ہیں، ان کے ساتھ مترادفات بھی ہیں. دونا، اس کے معنی لفظ ہے غیر، معنی بغیر، سوائے، علاوہ. دو لدا، لدن معنی پاس، کلن معنی سارا، جمیع، اجمع ایک معنی ہے. بعد معنی اردو میں استعمال ہوتا ہے، کوئی اور مترادف نہیں. قلیل معنی کم، اقل معنی بہت کم، کثیر معنی زیادہ، اکثر معنی بہت زیادہ. اچھا، ان میں سے تمام الفاظ کے ہم گردانے نہیں پڑھیں گے، کچھ الفاظ کی گردانے پڑھیں گے. باقی لکھت ہوئی ہیں، ضروری نہیں ہے ان کی گردان پڑھنا، بس سمجھ لانا ہی کافی ہے کہ یہ لفظ ان میننگ کے لیے آتے ہیں. جس لفظ کے ہم گردان پڑھیں گے وہ پہلے 2 ہیں، دونا اور لدا. دونا اور لدا، ان دونوں کے ہم گردان پڑھیں گے، باقیوں کی گردان ہم نہیں پڑھیں گے اگرچہ لکھی ہوئی ہے. جی، تو پہلا لفظ ہے دونا. دونا کا کیا معنی ہوا؟ بغیر. بغیر. اس کا کوئی اور معنی بھی ہے؟ علاوہ، سوا، سوائے. اور غیر بھی اس کے ہم معنی لفظ ہے، غیر. جی، تو اس سے گردان پڑھیں گے. اب میں کوشش کرتا ہوں کہ اردو ترجمہ کر لوں اور آپ اس کے عربی الفاظ پڑھ لیجئے گا، سب مل کر پڑھنے کی کوشش کیجئے گا. جی، دونا کا معنی ہے اس ایک کے بغیر. اس ایک کے بغیر، دونہ، ان 2 کے بغیر، دونہما، ان سب کے سوا. دونہم، آپ ایک کے سوا، دونکا، آپ 2 کے علاوہ، دونکما، آپ سب کے علاوہ. دونکم، میرے بغیر، دونی، ہمارے بغیر. دوننا، اس ایک عورت کے سوا، دونہا، ان 2 عورتوں کے سوا، دونہما، ان سب عورتوں کے علاوہ. دونہن، آپ ایک عورت کے بغیر، دونکی، آپ 2 عورتوں کے بغیر، دونکما، آپ سب عورتوں کے بغیر. دونکن، میرے بغیر، دونی، ہمارے بغیر. دوننا. بہت اچھا، غور سے دیکھیے گا، الفاظ کو مطالعہ کیجیے گا. دونا مانا بغیر، سوائے، علاوہ، اس ایک کے بغیر، اس ایک کے علاوہ، اس ایک کے سوا. دونہ، دونہما، دونہم، دونکا، دونکما، دونکم، دونی، دوننا، دونہا، دونہما، دونہن، دونا کی،
दूनकुमा, दूनकुन्ना, दूनी, दूनना। अगला लफ्ज है, अरबी अल्फाज में पढ़ूंगा, तर्जुमा आपने करना है। दूना का मान, लादा का मान है पास। लादा और लादुन और आइंदा तीन लफ्ज हैं, इनका मान है पास। जी। लदैही, उस एक मर्द के पास, लदैहिमा, उन दो मर्दों के पास, लदैहिम, उन सब मर्दों के पास। लदैका, आप एक मर्द के पास, लदैकुमा, आप दो मर्दों के पास, लदैकुम, आप सब मर्दों के पास। लदैया, मेरे पास, लदैना, हमारे पास। लदैहा, उस एक औरत के पास, लदैहिमा, उन दो औरतों के पास, लदैहिन्ना, उन सब औरतों के पास। लदैकी, आप एक औरत के पास, लदैकुमा, आप दो औरतों के पास, लदैकुम। लदई कुन्ना है सर, जी, औरत है ना। लदैकुन्ना, आप सब औरतों के पास। लदैया, मेरे पास, लदैना। हमारे पास। जी, एक दफा अल्फाज को देख लीजिएगा। लदई ही, लदई हिमा, लदई हिम, लदई का, लदई कुमा, लदई कुम, लदैया, लदैया, लदैया। दो या आ गई, दो या इसलिए शद करके लिखा है इसको। लदैना, लदैहा, लदैहिमा, लदैहिन्ना, लदैकी, लदैकुमा, लदैकुन्ना, लदैया, लदैना। जी, दो लफ्ज हमारे पूरे हो गए। जी सर, एक था हमारे पास दूना और एक था हमारे पास लदा। जी, कुल्लुन का क्या और माना है? दूना बगैर और लदा पास। और कुल्लुन? पूरा। जी बिल्कुल ठीक है। कुल्लुहु, कुल्लुहुमा, कुल्लुहुम, कुल्लु का, कुल्लुकुमा, कुल्लुकुम, कुल्ली, कुल्लुना। कुल्लुमा उन दोनों का सारा माल, कोई भी चीज मानव मफूल रखते हैं, आप सबका तमाम माल, कोई भी हो सकता है। तो ये गिरदान कुल्लुहा लिखी हुई है, मुताला जरूर कर लीजिएगा, गिरदान पढ़ने की जरूरत नहीं है, जब आ जाएगा तो माना कर लेंगे। उसके बाद दूसरे लफ्ज है बादुहु, बादुहुमा, बादुहुम, बादुका, बादुकुमा, बादुकुम, बादी, बादुना, बादुहा, बादुहुमा, बादुहुन्ना, बादुकी, बादुकुमा, बादुकुन्ना, बादी, बादुना। क्या तर्जुमा होगा? उस एक का बाज, उन दोनों का बा कुछ, उन सब का कुछ। आप एक का कुछ, आप दो का कुछ, आप सब का कुछ, मेरा कुछ, हम दो सब का। उस एक औरत का कुछ, उन दो का, उन सब का कुछ, आप एक औरत का कुछ। तो ये बादू का माना है कुछ। और उसके बाद गैरुहु, ये बिल्कुल लदुन की तरह है। गैरुहु, जी इसकी गिरदान पढ़ लेंगे। उस एक के बगैर, उस एक गैरुहु, उन दो के बगैर, गैरुहुमा, उन सब के बगैर, गैरुहुम, आप एक के बगैर, गैरुका, आप दो के बगैर, गैरुकुमा, आप सब के बगैर, गैरुकुम, मेरे बगैर, गैरी, हमारे बगैर, गैरुना, उस एक औरत के बगैर, गैरुहा, उन दो औरतों के बगैर, गैरुहुमा, उन सब औरतों के बगैर, गैरुहन्ना, आप एक के बगैर, गैरुकी, आप दो के बगैर, गैरुकुमा, आप सब के बगैर, गैरुकुन्ना, मेरे बगैर, गैरी, हमारे बगैर। गैरुना। जी, तो गैर हु माना बगैर, गैर हुआ। उसके बाद तीसरा लफ्ज था लदा का, बिल्कुल हम माना लदुन हु, माना इसके पास, लदुन हु, लदुन हुमा। जी, मैं अरबी अल्फाज पढ़ूंगा, आप तर्जुमा कीजिएगा। लदुन हु,
उस एक मर्द के पास, लदुनहुमा, उन दो मर्दों के पास, लदुनहुम, उन सब मर्दों के पास। लदुनका, आप एक मर्द के पास, लदुनकुमा, आप दो मर्दों के पास, लदुनकुम, और आप सब मर्दों के पास। लदुन्नी, मेरे पास, लदुन्ना, हमारे पास। लदुन्हा, उस एक औरत के पास, लदुन्हुमा, उन दो औरतों के पास, लदुन्हुन्न, उन सब औरतों के पास। लदुनकी, आप एक औरत के पास, लदुनकुमा, आप दो औरतों के पास, लदुनकुन्न, आप सब औरतों के पास। लदुन्नी, मेरे पास, लदुन्ना। हमारे पास। जी, अब देखिएगा आज हमने जो मुतरादिफ लफ्ज़ पढ़े हैं, दूना पढ़ा है और गैर पढ़ा है। दूना, लादा, लदुन, गोया कि ये टोटल 11 अल्फाज बनते हैं जो कुरान मजीद में भी 1100 मरतबा इस्तेमाल हुए हैं। गोया कि अगर इनका वो निकाला जाए तो आज हमने जो लफ्ज पढ़े हैं या जो इसका तर्जुमा समझा है, ये कह सकते हैं कि 1100 अल्फाज का माना हम आप कुरान मजीद का समझ रहे हैं इन अल्फाज के थ्रू। और आगे आयात में देख लेते हैं। जी, सबसे पहले गैरा, दूना, लदा, लदुन, पहले ये 4 लफ्ज पढ़े थे। गैर और दूना दोनों का माना बगैर, सिवाय। एक 47, एक 144 टाइम ये दोनों लफ्ज अच्छी खासी तादाद में कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए हैं। ला तत्तखिजू, मत बनाओ, बितानतन, राजदार, मिन दूनिकुम, क्या माना करेंगे? अपने गैर में से। जी, तुम अपने गैर में से। मा युबद्दलुल कौल, नहीं तब्दील की जाती बात। लदैया, लदैया, मेरे पास। मेरे पास। अल्लाह तबारक तआला ने हुक्म दिया कि अपने मुसलमानों के अलावा गैर मुस्लिमों में अपने दोस्त और राजदार कभी ना बनो। इसलिए सारी दुनिया कुछ भी हो जाए, मुसलमानों के राजदान और खैरखा कभी काफिर नहीं हो सकते, चाहे वो कोई कंट्री भी हो जाए। मायुबद्दल कौल, जो अल्लाह तबारक तआला ने बातें कह दी वो कभी भी तब्दील नहीं हो सकती, वैसे ही होगी जैसे अल्लाह तबारक तआला ने कह दी। दूना और लदा के मुतालिक आयात है कुरान करीम में। दूना का माना बगैर, लदा का माना पास। नंबर 1, वमिन दूनिहिमा, वमिन दूनिहिमा क्या माना करेंगे इसका? इन दो के अलावा। उन दो के सिवा, उन दो के अलावा, जन्नतान, दो बाग और भी हैं। अल्लाह तत्तखिजू, तुम ना बनाओ, मिन दूनी, क्या माना करेंगे? मेरे सिवा। वकीला, कारसाज। कुन्ना नदु, हम पुकारा करते थे, मिन दूनी का, दूने का क्या माना होगा? मिन दूने का, आप एक के बगैर। मिन दूने का, आप एक के बगैर। वमा कुंता, और नहीं थे आप, लदैहिम, उन सब के पास, इद यख्तसिमून, जब आप झगड़ा कर रहे, जब वो झगड़ा कर रहे थे। लदैहिम, उन सब के पास। मा यल्फिदु मिन कौलिन, मा यल्फिजु, नहीं कोई बोलता, मिन कौलिन, कोई बात, इल्ला, मगर, लदैहि, उसके पास, रकीबुन अतीद, रकीबुन निगहबान होता है, अतीद अलर्ट, बिल्कुल तैयार। वक़द अहतना, और ताकि हमने गलती की, ओ अहाता किया हुआ है, बिमा, उसकी, लदैहि, जो उसके पास है। तो ये कुछ लफ्ज थे लदैहि के साथ, 3 मिसालें लदै की, 3 मिसालें दूना की। अब उसके बाद कुछ आयतें गैरों के साथ।
آج کا سبق ہمارا یہیں تک. کل کچھ آیات اور کچھ الفاظ ہم اس سے آگے پڑھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک ونتوب الیک. آپ نے جو ہوم ورک کے طور پر سنانا ہے کچھ تو آپ کو جملے بنانے کے لیے دے جائیں گے. اس کے علاوہ دونا اور لادا ان دونوں سے آپ نے سبق سنانا ہے اور غیر ہو سے آپ نے ریٹن لکھ کر دے دینا ہے.